अल्लाह अकबर। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी पर यह कैसी मुसीबत की घड़ी आन पहुंची, या इलाही रहम करना। पूरा ईरान दुआ गो। एक तो ये मुसीबत की घड़ी, ऊपर से बेड़ियों का कारकुनों को घेर लेना, जिन्हें देखकर लगता था कि ये कई दिनों से भूखे हैं और शिकार की ही तलाश में हैं। जैसी इतलात मौसूल हुई कि ईरानी सदर इब्राहिम रईसी अजरबैजान से ईरान जाते हुए हादसे का शिकार हो गए हैं और उनके हेलीकॉप्टर को जंगल में हंगामी लैंडिंग करना पड़ी है, तो फौरन इमदादी टीमों को रवाना किया गया ताकि जल्द अज जल्द मौके पर पहुंचकर ईरानी सदर बशमूल 3 अफराद की हिफाजत की जा सके। मगर इससे पहले कि हेलीकॉप्टर की खोज की जाती, अचानक एक तरफ से खोनहार जंगली भेड़ियों ने इमदादी टीमों पर हमला कर दिया। इमदादी टीम के कारकुनों के साथ वहाँ जो कुछ हुआ, वो हेलीकॉप्टर तक पहुँच सके या नहीं, रेस्क्यू ऑपरेशन करने वाली टीम ने वहाँ पर क्या देखा, सुनकर आपकी आंखें नम हो जाएंगी। ये तमाम तर मालूमात आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल का हिस्सा बन जाइएगा। दोस्तों, ईरानी सदर को तलाश करते हुए अचानक भेड़ियों का पेश आने वाला मौजज़ा क्या था? भेड़ियों ने इमदादी कारकुनों के साथ क्या किया? कहा जा रहा था कि इस जंगल में खोनहार भेड़िए रहते हैं जो इंसानों पर हमला कर देते हैं। कई तरह के वसवसे थे जो दिलों में पनपने लगे थे। ये हम आपको तफसील से बताएंगे, मगर इससे पहले बताते चलें कि ईरानी सदर इब्राहिम रईसी हाल ही में पाकिस्तान का दौरा करके गए हैं। मुख्तलिफ मुकामात पर गए और डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल के मज़ार पर फातह खानी भी की। पाकिस्तान का दौरा करने के बाद ईरानी सदर इब्राहिम रईसी अजरबैजान की तरफ दौरा करने के लिए गए। अजरबैजान का दौरा करने के बाद ईरान के सदर ने वहां पर एक डैम का इफ्तिताह किया और डैम के इफ्तिताह करने के बाद ये फैसला किया गया कि वो अपने प्राइवेट हेलीकॉप्टर के जरिए अब वापस ईरान जाएंगे। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी अकेले न थे, बल्कि इनके साथ 3 मजीद शख्सियात भी मौजूद थी, जिनके नाम हम आपको यहाँ पर बताते चलें। इब्राहिम रईसी ईरान के सदर, अमीर अब्दुल लेयान ईरान के वजीर खारजा, मलिक रहमती मशरकी अजरबैजान सूबे के गवर्नर, मोहम्मद अली अल हाशिम सुबह तबरेज के इमाम और हेलीकॉप्टर पायलट समेत हेलीकॉप्टर का दीगर अमला भी मौजूद था। जिस वक्त ईरानी सदर अजरबैजान से हेलीकॉप्टर में बैठकर जाने लगे तो उन्होंने सब लोगों की तरफ देखकर हाथ हिलाया। इसके बाद हेलीकॉप्टर फिजा में उड़ने लगा। जैसे जैसे हेलीकॉप्टर अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा था, सब कुछ तो ठीक चलता रहा, लेकिन फिर धीरे धीरे मौसम खराब होता चला गया। धुंध शदीद बढ़ने लगी और हेलीकॉप्टर मजीद बुलंदी पर परवाज भी नहीं कर सकता था। हेलीकॉप्टर ने हंगामी लैंडिंग तो कर दी थी, लेकिन धुंध के बायस वो कहाँ लैंड करेगा, नीचे क्या मुकाम मौजूद है, इस बात की खबर न थी। जब हेलीकॉप्टर के हमले से मुकम्मल तौर पर राब्ता टूट गया और हेलीकॉप्टर के सिग्नल मसूल होना भी नामुमकिन हो गया, तो पूरे ईरान में हलचल सी मच गई। अजरबैजान की इमदादी टीम भी अलर्ट हो चुकी थी। फौरन उस आखिरी मुकाम को देखा जाने लगा जहाँ पर सिग्नल टूटे थे। अगले ही पल फौरन से इमदादी टीम की तश्कील दी गई और फौरन सबको हेलीकॉप्टरों में उस तरफ रवाना कर दिया गया जहाँ पर ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर के सिग्नल्स आना बंद हो चुके थे। मगर दोस्तों, आसमान पर बादल और फिर शदीद धुंध की वजह से हेलीकॉप्टर आगे का रास्ता तय कर ही नहीं सकते थे। इन मकामात पर फौरन गाड़ियों और एम्बुलेंसेस भेजी गईं, क्योंकि जहाँ पर हेलीकॉप्टर ने लैंड किया था और जहाँ पर लैंड करने के असरात मौजूद थे, वो कोई हमवार जमीन नहीं बल्कि एक पहाड़ी थी। माहिरीन का यही कहना था कि अगर खुदा न खास्ता हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया या हेलीकॉप्टर में आग लग गई तो वहाँ पर जिंदगी का बच पाना नामुमकिन सी बात थी। पूरा ईरान ईरानी सदर के लिए दुआगो था। इमदादी कारकुन जमीनी रास्तों से जंगल में घुस के अपने साथ हथियार भी लाए थे और इमदादी सामान भी। वो जंगल में आगे का रास्ता तय कर रहे थे, लेकिन न जाने क्या बात थी कि जंगल में सिग्नल्स आना बिल्कुल ही बंद हो चुके थे। हेलीकॉप्टर कहाँ पर गिरा था कुछ भी मालूम नहीं था। लोग ग्रुप्स की शक्ल में पूरे जंगल में फैलने लगे थे ताकि किसी को भी हेलीकॉप्टर मिलने की उम्मीद नजर आए तो फौरन बाकियों को इतला की जा सके। मगर दोस्तों, इन सब के बावजूद बहुत देर तक, यहाँ तक कि शाम हो चुकी थी, मगर हेलीकॉप्टर ना मिल सका था। तकरीबन 30 के करीब इमदादी कारकुन वहाँ पर मौजूद थे जो मुख्तलिफ रास्तों पर जाकर हेलीकॉप्टर को ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। दूरबीनों के जरिए दूर भी देखा जा रहा था ताकि कहीं से धुआं उठता हुआ दिखाई दे या फिर कोई ऐसा सिग्नल जिससे जान सके कि ईरानी सदर किस जानिब को मौजूद है। जैसे जैसे शाम ढल रही थी, टॉर्च जला दी गई, लेकिन तभी इमदादी कारकुनों को एक जानिब को जारियों से सरसराहट की आवाज आई। जैसी सरसराहट सुनी तो ये सोचा गया कि कहीं वहाँ पर किसी इंसान की मौजूदगी तो नहीं है। अगले पल 3 इमदादी कारकुन उन जारियों के पीछे गए और जारियों को हटाकर फौरन सामने का मंजर देखा, लेकिन ये देखकर वो हैरान रह गए कि वहाँ पर मरा हुआ एक हिरन पड़ा था। कोई इंसान मौजूद नहीं था। उस हिरन की गर्दन से अभी तक खून रस रहा था। मक्खियां बिन बना रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे यहाँ पर इसे ताजा ही जख्मी किया गया हो। वो हिरन तड़प रहा था। ये मंजर देखकर वहाँ पर बाकी इमदादी कारकुन भी इकट्ठे हो गए। उन्हें ये खौफ लाहिक हो चुका था कि यकीनन इस जंगल में जंगली खोनहार जानवर भी हैं जो किसी भी वक्त उन पर हमला कर सकते हैं। सबको इशारा किया गया कि वो अलर्ट रहें। तभी उन्हें अपने अकब से जारियों में किसी के गुराने की आवाज आई। वो आवाज सिर्फ एक लम्हे के लिए ही थी, लेकिन खौफनाक थी। फौरन उस जानिब को देखा गया तो इमदादी कारकुन अपने हाथ में राइफल लिए आगे बढ़े। जारियां हटाने पर जो चीज उनको दिखाई दी, उनका सांस हलक में ही रुक गया। वो बिल्कुल सख्ते की कैफियत में जा चुके थे। उनको यूं सख्ते में देखकर बाकी के कारकुन आगे बढ़े, मगर जो कुछ सामने दिखाई दिया उनको भी गोया सांप सूंघ चुका था। सामने एक बहुत ही खोनहार भेड़िया मौजूद था
جس کی آنکھوں میں چمک دیکھ کر لگتا تھا کہ وہ حملہ کرنے کو تیار کھڑا ہے۔ دوستو اس بھیڑیے نے بلند آواز میں آوازیں نکالنا شروع کر دی کہ تبھی دیکھتے دیکھتے وہاں پر مختلف جھاڑیاں، درختوں کی اور سے اور دور چٹانوں سے کئی بھیڑیے بھاگتے ہوئے اس جانب کو آنے لگے۔ وہاں پر امدادی کارکن موجود تھے۔ ان بھیڑیوں کو جب اپنی جانب یوں بھاگ کر آتے دیکھا تو ایک کارکن گھبرا کر چلا اٹھا، کہنے لگا کہ فوراً بھاگو ورنہ یہ بھیڑیے ہمیں چیر پھاڑ کر رکھ دیں گے، ہماری ناش سلامت نہیں بچے گی۔ ان بھیڑیوں کو دیکھ کر ہی لگتا تھا کہ یہ کئی روز سے بھوکے ہیں۔ اس کارکن کی بات سن کر اور کئی بھیڑیوں کو اپنی جانب بھاگ کر آتا دیکھ کر سب امدادی کارکنوں نے دوڑ لگا دی۔ اندازے کے مطابق وہاں پر اس وقت تقریباً 14 سے 15 کی تعداد میں بھیڑیے تھے جو ان کارکنوں کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ ایک تو جنگل اور پھر دھند جو مسلسل بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ صرف اتنا ہی نہیں، ان بھیڑیوں کے کھرانے کی آواز دلوں کو کانپنے پر مجبور کر رہی تھی۔ تبھی دو امدادی کارکن ٹھوکر لگنے سے منہ کے بل گر چکے تھے۔ ان کے گرتے ہی وہ چلانے لگے کہ ساتھیوں ہمارے لیے رکو۔ ایک امدادی کارکن کا پاؤں درخت کی جڑوں میں پھنس چکا تھا جسے کھینچ کر نکالنے کی بہت کوشش کی۔ باقی کے لوگ تو کچھ دوری پر کھڑے تھے جو کہ 4-5 لوگ آ کر اس کا پیر جڑ سے نکالنے لگے، لیکن تب تک بھیڑیے بہت قریب آ چکے تھے۔ جب اس متاثرہ شخص نے ان بھیڑیوں کو اپنے بے حد قریب دیکھا تو اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا کہ تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ، میری خاطر رک کر انتظار مت کرو کیونکہ یہ بھیڑیے تم لوگوں کو بھی نقصان پہنچائیں گے۔ مجھے بچاتے ہوئے تم لوگوں کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ باقی کے امدادی کارکن تو فوراً آگے کو آپریشن جاری رکھتے ہوئے وہاں سے جا چکے تھے کیونکہ انہوں نے ابھی تک ہیلی کاپٹر نہیں ڈھونڈا تھا، جبکہ وہاں پر 5 کے قریب امدادی کارکن رک چکے تھے جن کا کہنا تھا کہ ہم تمہاری جان بچا کر ہی آگے بڑھیں گے۔ انہوں نے وہاں پر فائرنگ کرنا شروع کر دی۔ ان بھیڑیوں کو وہاں سے بھگانے لگے، ان کو نقصان بھی نہیں پہنچانا چاہتے تھے اس لیے ہوا میں فائرنگ کر رہے تھے یا پھر آس پاس چٹانوں پر، لیکن وہ بھیڑیے رکنے کی بجائے مزید قریب آنے لگے۔ آخرکار وہ شخص وہاں پر اکیلا بچا تھا اور باقی لوگوں کو وہاں سے دور ہٹا دیا۔ ابھی تک اس کا پاؤں پھنسا ہی ہوا تھا کہ جب وہ بھیڑیا آگے بڑھا اور جس پاؤں سے اس امدادی کارکن کا خون بہ رہا تھا اس ایک بھیڑیے نے آگے بڑھ کر اس کے پاؤں پر اپنا منہ رکھ دیا۔ دوستو وہ شخص چیخنے چلانے لگا، اسے لگ رہا تھا کہ یہ بھیڑیے اب اس کے بہتے ہوئے خون والے پاؤں کو نوچ ڈالے گا، کاٹ کھائے گا، لیکن اگلی پل اس کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب اس بھیڑیے نے اس جھڑ کو اپنے جبڑوں میں دبا کر اکھاڑ پھینکا۔ ہمارے خوف کے تھوڑا بہت پیچھے ہٹا جبکہ وہ بھیڑیا وہاں پر کھڑے ہو کر چلانے لگا، آسمان کی جانب منہ کر کے ان سبھی بھیڑیوں نے کھرانا شروع کر دیا۔ باقی کے امدادی کارکن بھی وہاں پر رک کر ایک پل کو دیکھنے لگے کیونکہ ان بھیڑیوں نے ان لوگوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا تھا، بلکہ ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ کچھ کہنا چاہتے ہوں یا پھر کوئی اشارہ کرنا چاہتے ہوں۔ دوستو ایسا کرنے کے بعد ان بھیڑیوں نے ایک سمت کو چلنا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر وہاں موجود سبھی کے سبھی کارکن حیران تھے کہ آخر یہ بھیڑیے بغیر نقصان پہنچائے یہاں سے جا کیسے سکتے ہیں، لیکن اگلے ہی پل جب وہاں پر امدادی کارکنوں کو اپنے پیچھے آتے نہ دیکھا تو ایک بھیڑیا جس نے جڑ کو اکھاڑ پھینکا تھا اسی شخص کے پاس واپس آیا، پھر اس کے جوتے کے تسمے کو منہ میں ڈال کر کھینچنے لگا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ کوئی اشارہ دینا چاہتا ہو، وہ اپنی جانب کو کھینچ رہا ہو۔ وہ بھیڑیے آگے آگے چل رہے تھے اور امدادی کارکن ان کے پیچھے تھے۔ آخر کو کچھ ہی دوری پر جانے کے بعد ایک جانب سے اڑتا ہوا دھواں دکھائی دینے لگا، ہیلی کاپٹر مل چکا تھا۔ سبھی امدادی کارکن حیران تھے، یہ بھیڑیے بلا ہیلی کاپٹر کی نشاندہی کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ بے شک ایک بہت بڑا معجزہ تھا جو پیش آیا تھا۔ ہیلی کاپٹر کے قریب جا کر آپریشن شروع کر دیا گیا، ملبے کو اٹھایا جانے لگا تاکہ ہیلی کاپٹر میں موجود ایرانی صدر کو بحفاظت نکالا جا سکے۔ دوستو کریش ہیلی کاپٹر کے ٹکڑوں کو اٹھا کر دیکھا گیا مگر ان میں کہیں بھی کسی انسان کی موجودگی کے آثار موجود نہ تھے۔ یہ علاقہ بیڑیوں سے گھرا ہوا تھا۔ ریسکیو آپریشن ٹیم بھی گھبرا گئی، کہیں ان بیڑیوں نے ایرانی صدر کو نقصان تو نہیں پہنچا دیا، لیکن جہاں ہیلی کاپٹر گرا تھا وہیں پر قریب بھی بہت سے بیڑیوں کے گھرانے کی آوازیں آ رہی تھی۔ آدھی ٹیم کو اس جانب آواز کے تعاقب میں بھیجا گیا تو یہ دیکھ کر اس ٹیم کے لوگوں کی آنکھیں اشک بار ہو گئی کہ سامنے زمین پر 4 افراد چت لیٹے تھے، آس پاس سینکڑوں بیڑیے موجود گھڑا رہے تھے مگر ریسکیو اہلکاروں کو دیکھ کر پیچھے ہٹنے لگے۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور باقی شخصیات وہاں موجود تھیں۔ جب معائنہ کیا گیا تو یہ تصدیق ہو گئی کہ وہ چاروں شخصیات بشمول ایرانی صدر اور ہیلی کاپٹر کا عملہ سبھی انتقال فرما چکے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آس پاس موجود بھیڑیے بھی مخصوص آواز نکال کر گویا رو رہے تھے۔ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ بھیڑیے وہاں پر ایرانی صدر کی میت کی حفاظت کر رہے تھے، زخمی ہونے کے باوجود ان کو نقصان نہ پہنچایا گیا۔ فوراً